अस्सलाम वालेकुम जी। उम्मीद है सब लोग खैरियत से होंगे। आज मैं एक और नई वीडियो के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और आज हम जिस टॉपिक पे बात कर रहे हैं वो उसका पार्ट वन मैं ऑलरेडी बना चुका हूँ। हम बात कर रहे हैं एमक्यूएम के ऊपर, अल्ताफ हुसैन के ऊपर, इनके राइज और फॉल के ऊपर सिंध के अंदर। अगर आप पार्ट वन आपने नहीं देखा तो प्लीज़ आप मेरे यूट्यूब चैनल के ऊपर जाएं और इसका पार्ट वन देखें। और पार्ट वन के अंदर जो है मैंने डिस्कस किया शुरू के हालात सिंध के इंडिपेंडेंस के बाद के, कि किस तरह से सिंध में जो है वो मुहाजिर कम्युनिटी जो है वो उसकी परसेंटेज ब्यूरोक्रेसी के अंदर ज़्यादा थी, उनका लिटरेसी रेट ज़्यादा था। और इवेंचुअली जब भुट्टो आए और आफ्टर वन यूनिट सिस्टम और कोटा सिस्टम, जो बहुत ज़्यादा रिग्रेट्स थे मुहाजिर कम्युनिटी के अंदर कि उनको साइडलाइन किया जा रहा है, उस पर बात की मैंने। इसके साथ साथ जुल्फ़िकार अली भुट्टो के बाद जब ज़ियाउल हक का आना होता है जो उस कोटा सिस्टम को एक्सटेंड करते हैं, उस पर बात की मैंने। और किस तरह से जो है वो अल्ताफ हुसैन जो है उनका राइज होता है और वो एक स्टूडेंट पार्टी को जो है एमक्यूएम के अंदर कन्वर्ट करते हैं। आज हम कुछ और तफसीलात को जानेंगे, लेकिन वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करना चाहूँगा कि प्लीज़ वीडियो को एंड तक देखें और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें। तो कराची के अंदर, जैसे मैंने अपनी वीडियो के पार्ट वन में ये जिक्र किया कि एमक्यूएम के बहुत ज़्यादा क्लैशेस हुए वहाँ पे कराची यूनिवर्सिटी के अंदर इस्लामी जो जमीयत थी उसके साथ। तो एक वक्त आया कि अल्ताफ हुसैन की जो एंट्री है वो कराची यूनिवर्सिटी में बैन हो गई और उनके दीगर लीडरान की। और उसी दौरान जो है आफ्टर सम ईयर्स एक सानिया होता है कराची के अंदर कि जिसके अंदर जो है पश्तून कम्युनिटी से बिलोंग करने वाला एक शख्स जो है बस चला रहा होता है, क्योंकि मेजॉरिटी ऑफ द ट्रांसपोर्टेशन इज़ कंट्रोल्ड बाय पश्तून कम्युनिटी इन कराची। तो पश्तून कम्युनिटी का जो ड्राइवर है वो एक सर सैयद कॉलेज की, सर सैयद यूनिवर्सिटी की जो यहाँ कॉलेज था, वो उसकी एक तालिब इल्मा को जिसकी उम्र 20 साल थी उसको कुचल देता है, वो जाँ बहक हो जाती है। जिसके बाद जो है कराची के अंदर एक तरह से राइट स्टार्ट हो जाते हैं और इन राइट्स के अंदर जो है वो एमक्यूएम बहुत ज़्यादा उभर के सामने को आती है। और एमक्यूएम जो है मुहाजिर कम्युनिटी में ये तासुर पाया जाता है कि अब जब भी मुहाजिर कम्युनिटी के साथ कोई जुल्म होगा, ज़्यादती होगी, तो उसका बदला जो है वो एमक्यूएम लेगी और आगे बढ़ के जो है वो इस चीज़ को कंडेम करेगी। तमाम सिनेरियो के अंदर इस तमाम सिचुएशन को कर्टेल करने के लिए जो है उस वक्त की गवर्नमेंट जो है वो आर्मी जो है उसको इंट्रोड्यूस करवाती है ताकि ये जो राइट्स हैं इसको कंट्रोल किया जा सके। लेकिन इसके साथ साथ ये भी जानना आप लोगों के लिए बड़ा दिलचस्प है कि बहुत सारे कमेंटेटर्स इस बात को हाईलाइट करते हैं कि जो कराची है उसके अंदर पीपल्स पार्टी की मोनोपोली जो है वो काफ़ी ज़्यादा थी उस दौरान। और उनके अंदर एक तरह से सेंटिमेंट था जब जुल्फ़िकार अली भुट्टो को जो है फांसी दी गई और उसके बाद फ़ौज के ख़िलाफ़, इस्टेब्लिशमेंट के ख़िलाफ़, ज़ियाउल हक के ख़िलाफ़ जो है वो काफ़ी एक तरह से स्ट्रॉन्ग सेंटिमेंट पाया जाता था पीपल पार्टी के अंदर, और वो बहुत ज़्यादा दंगे फसाद भी करते थे। तो पीपल्स पार्टी की मोनोपोली को ख़त्म करने के लिए अलेजिडली ये बहुत सारे कमेंटेटर्स कहते हैं कि फ़ौज ने जो है, इस्टेब्लिशमेंट ने जो है एमक्यूएम को एक तरह से रास्ता दिया टू बिकम अ बिग पार्टी इन कराची। और कराची में जो है इसी तरह राइज हुआ एमक्यूएम का, और अल्ताफ हुसैन जो है अपने साथ दीगर लीडरान्स के उनके साथ जो है दीगर लीडरों के उन्होंने एमक्यूएम को और ज़्यादा स्प्रेड किया कराची की कम्युनिटी के अंदर। और बहुत सारे कमेंटेटर्स इस बात पे भी कहते हैं कि जो सबसे ऑर्गेनाइज्ड जो सबसे ऑर्गेनाइज्ड जो जमात है वो एक तरह से एमक्यूएम की है, जिसके अंदर जो है एक ये भी बात जानने को मिलेगी कि जो ऑर्गेनाइजेशन उनकी थी वो बहुत स्ट्रांग थी, और जब भी जलसा होता था एक तरह से उनका स्ट्रक्चर जो है वो बहुत ज़्यादा जो है वो स्ट्रक्चराइज्ड होता था। और एमक्यूएम के जलसों के दौरान जब अल्ताफ हुसैन खिताब कर रहे होते थे तो सब लोग जो हैं, औरतें, बच्चे, मर्द, या तो वो बैठे होते थे और एक तरह से कोई स्टैम्पेड नहीं देखने को मिली और कभी भी जो है वो इसके अंदर बदनज़मी देखने को नहीं मिली। इसका सबसे बड़ा क्रेडिट जो है वो अल्ताफ हुसैन को जाता है, जिन्होंने जो है पार्टी को इस तरह से इस्टेब्लिश किया कि एक हार्मनी जो है वो क्रिएट की। अब सबसे इम्पोर्टेंट बात यह है कि जब अल्ताफ हुसैन का राइज होता है, एमक्यूएम का राइज होता है, तो जिक्र किया कि एमक्यूएम का जिस तरह से कराची के अंदर राइज होता है, अल्ताफ हुसैन का राइज होता है, और जिस तरह से इनकी पार्टी जो है एक इसके अंदर हायरार्की जो थी वो बहुत ज़्यादा डिफाइंड थी। और
اسٹرکچرلی یہ پارٹی بہت اسٹرانگ تھی. تو کراچی کو یہ اس طرح سے لیڈ کرتے ہیں کہ 3 زون کے اندر ڈیوائڈ کرتے ہیں اور ہر زون کا ایک سیکٹر انچارج ہوتا ہے جس کے آگے جو ہے جس کی دہشت اور جس کا پروٹوکول اتنا اسٹرانگ ہوتا ہے کہ کوئی بھی اس کے آگے چاہے وہ ایم پی ہو ایم این اے ہو کوئی بھی اس کے آگے بول نہیں سکتا. کوئی بھی بندہ جو ہے وہ چاہے وہ پولیس سے تعلق رکھتا ہو, پولیس کے شعبے سے, پولیس کے محکمے سے, وہ ایم کیو ایم کے ساتھ پنگا لینے سے بہت زیادہ ڈرتا تھا اور اس طرح کی ایم کیو ایم کی دہشت تھی. ایک اور چیز جو بہت انٹرسٹنگ ہے اس تمام سیناریو کے اندر وہ یہ ہے کہ الطاف حسین نے جو ہے 80s کے اندر یہ بھی برملا کہنا شروع کر دیا اپنے خطاب کے اندر اور اپنے پارٹی ورکرز کے ساتھ اور دیگر جو جلسے وہ کرتے تھے اس کے اندر کہ اگر آپ کو آپ کا حق نہیں ملتا عام لوگوں کو تو آپ اسلحہ جمع کریں اور ہم جو ہے اپنا حق چھین کے لیں گے. اسی تمام سیناریو کے اندر جو ہے ایک اور سانحہ ہوتا ہے جس کے اندر فوج انیشلی جو ہے وہ چھاپا مار کے جو ہے ہیروئن کی پروڈکشن کو سیز کرتی ہے جس کا تعلق افغان کمیونٹی سے نکلتا ہے کہ افغانی جو ہے یہاں رہ کے اس تمام ہیروئن کی پروڈکشن کو منظم طریقے سے چلا رہے ہیں اور وہ افغان مہاجر کمیونٹی پہ بلیم ڈالتے ہیں کہ انہوں نے ہماری مخبری کی ہے. اس چکر کے اندر بہت زیادہ دنگے فساد ہوتے ہیں اور تقریباً 173 لوگ مارے جاتے ہیں. اب اس تمام سینیریو میں جو ہے جس طرح کراچی نے بریڈ کیا اس کی مثال تاریخ میں کبھی نہیں ملتی. اسی دوران جب ایم کیو ایم کا بہت زیادہ رائز تھا اور الطاف حسین نے کافی زیادہ ڈیمانڈز پیش کی, ایک قرارداد مقاصد جو ہے اس کو سامنے لے کے آیا جس کے اندر 3 موٹی موٹی ڈیمانڈز تھیں. ایک ڈیمانڈ یہ تھی کہ جو بہاری کمیونٹی ہے اس کو جو ہے ووٹنگ رائٹس جو ہیں وہ ملیں اور ان کو کراچی کے اندر جو ہے وہ پراپرٹی خریدنے دی جائے اور یہ جو رائٹ تھا ان کو اس کو اسٹیبلش کرنے کے لیے الطاف حسین نے بہت زیادہ زور لگایا اور اس کی بنیادی ریزن یہ تھی کہ ایم کیو ایم کے اندر جو میجورٹی آف دا پارٹی ورکرز تھے وہ بہاری کمیونٹی سے بلانگ کرتے تھے. سیکنڈ ڈیمانڈ الطاف حسین کی یہ تھی کہ جو افغان ہیں یا جو پشتون ہیں ان کو صرف این ڈبلیو ایف پی اور بلوچستان تک ریسٹرکٹ کیا جائے, ان کا داخلہ جو ہے وہ ممنوع کیا جائے یہاں پہ اور ان کو جو ہے پراپرٹی خریدنے نہ دی جائے تاکہ جو ہے اگر ان کو پراپرٹی خریدنے دی گئی تو جو کراچی کی کمیونٹی ہے وہ اس کے ڈیموگرافکس جو ہیں وہ بہت زیادہ چینج ہو جائیں گے اور اس کے ساتھ ساتھ جو ہے وہ جب چینج ہوں گے تو ہمارے رائٹس جو ہیں ہم سے چھن جائیں گے اور ہم جو ہے وہ ایک طرح سے سائڈ لائن ہو جائیں گے. تو یہ وہ تھے کچھ ڈیمانڈ, کچھ اور ڈیمانڈس تھیں جو انہوں نے کی تاکہ جو ہے وہ پارٹی میں اس طرح سے ان کا اسٹرانگ ہولڈ بنے اور کراچی کے اوپر ان کا اسٹرانگ ہولڈ بنے. کے لیے یہ ایک بات جاننا بڑی حیران کن ہوگی کہ میونسپلٹی کا جب الیکشن ہوتا ہے تو اس میں ایم کیو ایم جو ہے وہ بہت زیادہ بڑی تعداد کے اندر جو ہے وکٹوریس ایمرج کرتی ہے اور کراچی میں پہلی دفعہ ایسا ہوتا ہے کہ ایک ایسی پارٹی جو کہ ریسنٹلی جس کی بنیاد رکھی گئی وہ کراچی کے اندر جو ہے وہ میونسپلٹی کے الیکشن کے اندر جو ہے وہ فاتح قرار دی جاتی ہے. اور بہت سارے کامنٹیٹرز ایم کیو ایم کو شروع میں اس چیز کا کریڈٹ دیتے ہیں کہ جو ایم کیو ایم کی پارٹی ہے اس کے اندر کوئی وڈیرا سسٹم نہیں ہے, کوئی جاگیردار نہیں ہے. اگر الطاف حسین کا دل میں آئے تو وہ کسی بھی نو بڈی کو جو ہے وہ پارٹی کا ٹکٹ دے کے اس کو جو ہے پارٹی میں ایک طرح سے نمایاں بنا سکتے ہیں اور یہی دیکھنے کو ملا فاروق ستار جب وہ 28 سال کی عمر کے اندر جو ہے کراچی کے میئر بنے. اور بہت سارے کامنٹیٹرز اس بات پہ بھی تنقید کرتے ہیں ایوب خان کو, جب ایوب خان کے دور کے اندر جو ہے وہ کچھ فیملیز جو تھیں جن کو جو ہے وہ اثر رسوخ جن کا تھا وہی فیملیز جو ہے فلرش کر رہی تھیں اور انہی کا جو ہے ہر ایک انسٹیٹیوشن کے اندر چاہے وہ بیوروکریسی کا ہو یا آرمی کا ہو یا کسی اور پرائیویٹ سیکٹر کا ہو یا انٹرپرینورشپ کا ہو اس کے اندر جو ہے وہ ان کو مواقع زیادہ ملتے تھے, ان کو سبسڈیز ملتی تھیں. لیکن ایم کیو ایم کو اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے کہ ایم کیو ایم کے اندر جو ہے وہ کوئی بھی عام انسان آ کے اس پارٹی کو میں شامل ہو سکتا ہے اور اس کے ساتھ ساتھ وہ اگر الطاف حسین چاہیں تو وہ اس کو پارٹی کا ٹکٹ دے سکتے ہیں. اور یہی ہمیں دیکھنے کو ملا جب 28 سال کی عمر کے اندر فاروق ستار جو ہیں وہ پارٹی کی ٹکٹ کے اوپر جو ہے کراچی کے میئر جو ہیں وہ نامزد ہوئے. اب اس تمام سینیریو کے اندر سب سے امپورٹنٹ بات یہ ہے کہ 90s کے اندر جو ہے جو کراچی کی صورتحال ہے وہ بہت زیادہ خراب ہو جاتی ہے اور کراچی میں جو پولیس ہے وہ ایم کیو ایم کے ورکرز کے خلاف جو ہے ایک طرح سے کارروائیاں کرتی ہے اور ایک سانحہ ایک میسیکر اور بھی دیکھنے کو ملتا ہے کراچی کے سندھ کے کچے کے علاقے کے اندر جس کے اندر جو ہے وہ یہ شبہ ظاہر ہوتا ہے کہ ایم کیو ایم کے ملیٹنٹس جو ہیں وہ وہاں پہ پائے جاتے ہیں اور پولیس جو ہے وہ اس سارے علاقے کو جو ہے انسرکل کرتی ہے اور
वहाँ की बिजली, पानी, गैस और दीगर जो कनेक्शन है उसको काटती है, और कोई भी अगर बाहर आता है, चाहे वो औरतों में से हो, बच्चों में से हो या कोई मर्द हो, तो उसको फायरिंग करके मार दिया जाता है। और इस तमाम सिनेरियो के अंदर जो है तकरीबन 70 से 80 लोग जो हैं उनका कत्लेआम किया जाता है। और वहाँ के लोग इस हद तक मजबूर हो जाते हैं कि वहाँ की औरतें अपने सर पे पाकिस्तान का झंडा और कुरान लेके बाहर निकलती हैं, लेकिन फिर भी जो है उनको छोड़ा नहीं जाता और उनको मार दिया जाता है। अब ये तमाम सूरत हाल देख के अल्ताफ़ हुसैन जो है उनके ग्रीवेंसेस और बढ़ जाते हैं, और एमक्यूएम में लॉलेसनेस जो है वो एमक्यूएम जो है वो उसके अंदर लॉलेसनेस ज़्यादा बढ़ जाती है, और उसका वो फ्रैक्शंस के अंदर बढ़ जाती है। अब पुलिस का जो अमल दखल है इस तमाम सिनेरियो में, या गवर्नमेंट का जो अमल दखल है इस तमाम सिनेरियो में, वो ये कहते हैं कि एमक्यूएम जो है उसके अंदर एक तरह से बगावत है, और वो जो एमक्यूएम है वो मुलविस है रैंसम के अंदर, किलिंग्स के अंदर, और भत्तों के अंदर, बसों को लूटने के अंदर। तो वो बहुत ज़्यादा जो है एफआईआर्स लॉन्च की जाती हैं अल्ताफ़ हुसैन के खिलाफ, और इवेंचुअली 1991 में तीसरी बार अल्ताफ़ हुसैन लंदन जाते हैं और फिर उसके बाद लौट के नहीं आते। ये थी मेरी आज की वीडियो का पार्ट 2। हम डिस्कस कर रहे हैं अल्ताफ़ हुसैन और एमक्यूएम के राइज एंड फॉल के ऊपर। मैं पार्ट 3 के अंदर कुछ और तफसीलात आपसे शेयर करूंगा। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना मत भूलें।